नाज़रीन, ड्रामा सीरियल घाटा में नाइला कहती है, निहाल आपका कोई भी फैसला हो, मैं इस लड़की को इस घर में 1 मिनट भी बर्दाश्त नहीं करूंगी। नवाब बेगम कहती है, नाइला मैं तुम लोगों के सामने हाथ जोड़ती हूँ, खुदा के लिए हमारी इज्जत का ख्याल रखो। ये नादान है, इसने हमें कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा। पहले घर से भागकर शादी कर ली और अब तुम लोग इसे तलाक दे दोगे तो ये कहाँ जाएगी? ये अभी तुमसे माफी मांगेगी, प्लीज इसे माफी दे दो। नवाब बेगम सना को धक्का देती है, मेरा मुंह खड़ी क्या देख रही हो, सबसे माफी मांगो और खबरदार अगर तुमने आइंदा किसी से बदतमीजी की तो। सना कहती है, अंकल आंटी मुझे माफ कर दें, मैं आइंदा ऐसी कोई गलती नहीं करूंगी। नवाब बेगम और सना दोनों हाथ जोड़कर खड़ी थी। नाइला कहती है, मैं इन दोनों माँ बेटियों की नौटंकी को खूब जानती हूँ, ये दिखावा कर रही हैं। नाइला कहती है, नवाब ये सब तुम्हारा अपना किया धरा है, जब सबके दिल तोड़ोगी तो यही नतीजा निकलेगा। नाइला गुस्से से उठकर चली जाती है। निहाल कहता है, सना ये तुम्हारे लिए आखिरी मौका है, इसके बाद तुम्हें माफी नहीं मिलेगी। हमजा भी अपने कमरे में चला जाता है। सना कहती है, हमजा मैं तुम्हारे लिए कुछ भी कर लूं, मगर तुम्हारे दिल में मेरे लिए जगह नहीं। तुम्हारे सीने में दिल नहीं पत्थर है जो मुझे अंदर ही अंदर तोड़ रहा है। मैंने तुम्हें पाने के लिए क्या कुछ नहीं किया, घर से भागकर अपने घर वालों के मुंह पर कालक मल दी। दानिश मुझे अपने घर में दाखिल नहीं होने देता, मैं कहां जाऊं? मेरा तो वजूद ही खत्म होकर रह गया है, मेरी नींद मेरा सुकून सब बर्बाद हो गया है, मैं तो पागल हो गई हूं। इधर नवाब बेगम अपनी माँ को बताती है, सना ने मुझे किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ा अम्मा, मैंने हाथ जोड़े मिन्नत समाजत की, मगर मजाल है वो हमजा का बच्चा, जरा भी उसे मेरा ख्याल आया हो। ऐसे होते हैं रिश्तेदार, ऐसा होता है दामाद। अगर सना की शादी ना हुई होती तो मैं इन लोगों को मुंह भी ना लगाती। नानी कहती है, सारा कसूर सना का है, ना वो शादी करती ना तुम्हें किसी के सामने झुकना पड़ता। चंद दिनों की बात है, सब कुछ तुम्हारे नाम हो जाएगा, फिर देखेंगे इन लोगों को भी। नवाब बेगम कहती है, तू ठीक कह रही है अम्मा। दूसरी तरफ दानिश साजिदा को अपने साथ ले जाता है और उसके नाम जो कुछ भी होता है अपने नाम मुंतकिल करवा लेता है और अपनी सास को कहता है, चुपचाप बयान देना और दस्तखत कर देना। अगर खाला तुमने जरा सी भी चालाकी की कोशिश की तो तुम जानती हो अम्मा रानिया का क्या हाल करेगी। बात समझ रही हो ना? साजिदा कहती है, दानिश खुदा के लिए मेरी बेटी में मेरी जान है, उसे कुछ मत कहना, तुम जैसा कहोगे मैं वैसा ही करूंगी। दानिश कहता है, ये की ना अक्लमंदों वाली बात, तुम भी सुखी तुम्हारी बेटी भी सुखी, अगर ये सब कुछ पहले ही कर देती तो इतनी तकलीफ काटने की क्या जरूरत थी। दानिश अपनी माँ को फाइल ला कर देता है, देखो अम्मा ये घर तुम्हारे नाम हो गया, अब तुम हो इसकी मालिकन, मजे करो। क्या याद रखोगी कि तुम्हारा बेटा कितना चालाक और कमाऊ है, बस अब रानिया की बारी है, अभी उसके नाम बहुत दौलत है, वो भी एक बार मेरे नाम हो जाए तो फिर इनका काम खत्म। नवाब बेगम कहती, हाँ तो तू क्यों देर कर रहा है, जल्दी जल्दी सब कुछ अपने नाम करवा ले और फिर इनको निकाल दफा मार इस घर से, मेरी तो रोज की कल कल से जान असाब में आ गई है। दानिश मुस्कुराकर कहता है, बस थोड़ा सब्र और कर, सब कुछ हमारे नाम मुंतकिल हो जाएगा। दानिश रानिया के पास जाता है, अब तुम बताओ तुम अपना सब कुछ मेरे नाम कब कर रही हो? रानिया कहती है, कितने ढीठ और बेशर्म हो, पैसे के लिए कितना गिर गए। दानिश कहता है, मोहब्बत और जंग में सब जायज है, जंग जीतनी चाहिए, फिर क्या गलत और क्या सही। रानिया कहती है, मरोगे कुत्ते की मौत, तुम्हें माफी नहीं मिलेगी, मेरी बूढ़ी माँ ने क्या बिगाड़ा है, क्या कसूर है उसका? दानिश कहता है, तुम्हारा कसूर यह है कि तुम दौलतमंद हो, तुम भी अपनी दौलत जितनी जल्दी मेरे नाम करोगी उतना सुख मिलेगा। दूसरी तरफ सना कहती है, हमजा बस करो, मुझे और कितनी तकलीफ दोगे? हमजा कहता है, अभी तो मैंने तुम्हारे साथ कुछ भी नहीं किया, जो गुनाह तुमने और तुम्हारी फैमिली ने किया है उसकी सजा तो मिली ही नहीं, बस एक ही तरीका है कि तुम सब लोग रानिया से माफी मांगोगे, गवाही दोगे। तुमने और तुम्हारे घर वालों ने रानिया पर झूठा इल्जाम लगाया था। रानिया अपनी माँ को कहती, अम्मी हमारी मुश्किलें कम नहीं होंगी बल्कि ज्यादा होंगी, जब ये लोग हमारा सब कुछ ले लेंगे
تب پتہ نہیں کیا کریں گے۔ یہ ظالم لوگ ہیں، اس طرح سے خاموش رہ کر ہم اپنے اوپر خود ظلم کر رہے ہیں۔ ان کو ہماری کمزوری کی وجہ سے ہر روز کچھ نیا کرنے کا موقع مل جاتا ہے۔ رانیہ کی ماں کہتی بیٹا ہمیں کچھ نہیں چاہیے، بس یہ تمہیں آزاد کر دیں، ہم کہیں بھی چلے جائیں گے۔ ادھر نواب بیگم نے رانیہ سے بھی اس کا سب کچھ حاصل کرنے کے لیے چھریاں تیز کر رکھی ہیں۔ دانش کہتے ہیں اماں پورا زور لگا لیا، مگر رانیہ فیکٹری اور زمینیں میرے نام کرنے پر راضی نہیں ہو رہی۔ نواب بیگم رانیہ کو کہتی ہے تم بھی اپنی زندگی آسان کر لو، اپنا سب کچھ دانش کے نام کر دو۔ سائدہ کیوں نہیں کہتی اسے تم؟ نواب بیگم رانیہ کو کہتی ہے اپنی ماں سے سیکھو، اگر تم نے اپنی ماں سے سبق نہ سیکھا تو تمہاری ماں کا میں وہ حال کروں گی کہ تم یاد رکھو گی۔ نواب بیگم رانیہ کو پہلے مارتی ہے اور پھر اسے کھانے کی ٹیبل سے اٹھا کر لے جاتی ہے۔ پہلے گھر کے کام کاج کرو، تمہیں کس نے کہا ہے کہ ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھاؤ، چلو میرے ساتھ۔ نواب بیگم رانیہ کو کھینچتے ہوئے لے کر جاتی ہے۔ رانیہ کی ماں نواب بیگم کو کہتی ہے نواب میری بیٹی پر رحم کھاؤ، میں تمہارے آگے ہاتھ چھوڑتی ہوں، خدا کے لیے میری بیٹی کو چھوڑ دو، یہ معصوم ہے۔ نواب کہتی ہے تو پھر اسے کہو کہ اپنا سب کچھ دانش کے نام کر دے۔ سائدہ رانیہ کے آگے ہاتھ چھوڑتی ہے میں تیری منتیں کرتی ہوں، چھوڑ دے ورنہ یہ تجھے نہیں چھوڑیں گے، یہ تجھ پر ظلم کریں گے، مجھ سے برداشت نہیں ہوتا۔ نواب بیگم اور دانش مسکرا رہے تھے۔ دانش اپنی ماں کی طرف دیکھتا ہے، اماں تو بھی کمال کی چیز ہے، پوری جلاد ہے، میں تو سمجھا تھا کہ رانیہ اپنی پراپرٹی کبھی میرے نام نہیں کرے گی۔ رانیہ کہتی ہے تو پھر ٹھیک ہے، میں اپنا سب کچھ تمہارے نام کرنے پر راضی ہوں گی، مگر پہلے میری ایک شرط ہے، تمہیں مجھے اور میری ماں کو آزاد کرنا ہوگا۔ دانش کہتا ہے ابھی وقت نہیں آیا کہ میں تمہاری کوئی شرط تسلیم کروں، پہلے تم جب چپ چاپ اپنا سب کچھ ہمارے نام کرو گی۔ نواب بیگم ایک بار پھر رانیہ کو بالوں سے پکڑتی ہے، لگتا ہے کہ تو ایسے نہیں مانے گی، تو مجھے 3rd ڈگری استعمال کرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ اب دیکھ میں تیرا اور تیری ماں کا وہ حال کروں گی کہ تم زندگی بھر یاد رکھو گے۔ نواب بیگم رانیہ کو زبردستی کھینچ کر کمرے میں لے کر جاتی ہے، جب تو یہاں بند رہے گی تو تیری ساری اکڑ نکل جائے گی۔ رانیہ کی ماں اپنی ستیلی ماں کے آگے ہاتھ جوڑتی ہے، اماں تو کہ میری بیٹی پر رحم کھا، اس نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا۔ نانی اپنا پینترا بدلتی ہے، نواب رانیہ کو چھوڑ دے، میں تمہیں گارنٹی دیتی ہوں کہ رانیہ سب کچھ دانش کے نام کر دے گی۔ نواب بیگم رانیہ کو کمرے سے پکڑ کر باہر لاتی ہے۔ ڈرامہ گھاٹا میں اتنا ہی۔ چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کو نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔